पाकिस्तान स्टॉक मार्केट क्रैश 1,11,000 पॉइंट्स की हद भी खो दी। इंडेक्स में 8,200 पॉइंट्स की कमी, मार्केट 7% गिर गई। शदीद मंदी के रुझान पर सर्किट ब्रेकर ऑन हुआ। ट्रेडिंग 45 मिनट के लिए मुअत्तल रखी गई। यूरोपीय स्टॉक मार्केट में गिरावट 6.46% कमी। लंदन स्टॉक एक्सचेंज में 5.25% गिरावट। एशियाई स्टॉक मार्केटें भी सवाल पजीर। भारत स्टॉक मार्केट में 2,500 पॉइंट्स की कमी। जापान 7, ताइवान 10 और हांगकांग स्टॉक मार्केट में 13% गिरावट। आलमी मंडी में तेल की कीमतें गिरने से सऊदी स्टॉक मार्केट शदीद दबाव का शिकार। 500 अरब रियाल का खसारा। कुवैत, कतर, मस्कत, बहरीन और ओमान की स्टॉक मार्केटों में भी मंदी का रुझान। चीन के साथ तिजारती खसारा खत्म होने तक कोई डील नहीं होगी। अमेरिकी सदर का दो टोक ऐलान। मार्केटें गिरने से मुतालिक सहाफी का सवाल अहमकाना करार दिया। बोले मुझे नहीं मालूम स्टॉक मार्केट्स क्यों गिर रही हैं। चीन ने अमेरिकी सदर की पॉलिसीज मुआशी गुंडागर्दी करार दे दी। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान का कहना है कि ट्रंप की टैरिफ पॉलिसी आलमी तिजारती कवानीन के खिलाफ है। इसके मनफी असरात से अमेरिका खुद भी नहीं बच सकेगा। इरसा की तश्कील और नहरों की तामीर के लिए पानी की दस्तयाबी के सर्टिफिकेट के खिलाफ दरखास्त। सिंध हाई कोर्ट ने हुक्म इम्तिना जारी कर दिया। वफाकी हुकूमत से 18 अप्रैल तक तफसीली जवाब तलब। इरसा में सिंध से रुकन तैनात नहीं किया गया। तश्कील गैर कानूनी है, दरखास्त गुजार का मौक़िफ़। सिंध हाई कोर्ट ने इरसा किनाज सर्टिफिकेट पर हुक्म इम्तिना जारी किया। अदालती हुक्म के बाद किनाज की तामीर शुरू नहीं हो सकती। पीपल्स पार्टी सेनेटर जमीर घुमरो की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा अवाम सरापा एहतजाज हैं, सिंध पर किनाज को मुसल्लत नहीं होने देंगे। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम का आगाज कल से होगा। वफाकी वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक इवेंट की कामयाबी के लिए पुरुमीद। कहते हैं 2000 के करीब मेहमानों की शिरकत मुतवक्के है। पायदार मुआशी तरक्की के लिए मादनी वसाइल को बुरुए कार लाना है। पाकिस्तान के खिलाफ किसी किस्म की साजिश पहले बर्दाश्त की न अब की जाएगी। फैसल वावडा का एक्स पर पैगाम। कहा बैरूनी ताकतों के हाथों खेलने वाले अनासिर के खिलाफ जल्द एक्शन होगा। अरमगान मनी लॉन्ड्रिंग केस में FIA का बड़ा फैसला। इंटरपोल से मुलजिम के सिल्वर नोटिस के इजरा के लिए राबता। मुलजिम अरमगान के बैरून मुल्क असासों की तफसीलात ली जाएंगी। बैरून मुल्क अकाउंट सील कराए जा सकेंगे। मानसेहरा में मां बेटी का कत्ल। गिरफ्तार मुलजिमान 3 रोज के जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के सुपुर्द। पुलिस के मुताबिक 3 साल पहले मकतूला ने पसंद की शादी की। करीबी रिश्तेदारों ने खातून और 16 माह की बेटी को कत्ल कर दिया। और PSL 10 के लिए गैर मुल्की क्रिकेटर की आमद शुरू। कोयटा ग्लैडिएटर्स के रॉयली रोसो इस्लामाबाद पहुंच गए। कराची किंग्स के हेड कोच रवि बुपारा और बॉलिंग कोच शान टेट की कराची आमद। फास्ट बॉलर मोहम्मद अब्बास भी किंग्स को उन्होंने ज्वाइन कर लिया। 9 मई मुलजमान की जमानत मनसूखी अपीलें। सुप्रीम कोर्ट की पंजाब हुकूमत के वकील को गौर की हिदायत। ट्रायल कोर्ट को 3 माह में कार्रवाई मुकम्मल करने का कह देते हैं। अगर कोई मुलजिम जमानत का गलत इस्तेमाल करे तो कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। शराब और असलहा बरामदगी केस। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी बरकरार। इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने समाअत 26 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। PTI क़यादत ने एहतजाज के बारे में कुछ फैसले कर लिए। बानी चेयरमैन से हतमी मंजूरी लेना बाकी है, लेकिन हमें उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा। शिबली फराज की मीडिया से गुफ्तगू। कहा बानी की रिहाई तब मुमकिन होगी जब मुल्क को आगे ले जाने का सोचा जाएगा। बिजली टैरिफ में कोई रिलीफ नहीं दिया गया। ये सब फ्रॉड है। मामला पार्लियामेंट में उठाएंगे। गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों के खिलाफ ऑपरेशन में तेजी। रावलपिंडी से मजीद 130 से जायद अफराद कैंप मुंतकिल। जहलुम में 300 और अटक में 700 से जायद अफगान बाशिंदों को तहवील में ले लिया गया। बिलावल भुट्टो तकरीरों के बजाय वालिद से पूछें नहरों की मंजूरी क्यों दी। मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर सैफ कहते हैं पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों हुकूमत में हैं, सब कुछ ये खुद कर रहे हैं।
لیکن بیانات ایسے دیتے ہیں جیسے اپوزیشن میں ہو. بہتر ہے دونوں جماعتیں اقتدار عوام کے حوالے کر کے لندن چلے جائیں. تبدیلی کا نعرہ لگانے والوں نے 13 سال میں اپنے صوبے میں کیا کیا؟ مقابلہ کارکردگی کا ہونا چاہیے، گالی کا نہیں. وزیر مملکت طلال چودھری کی پریس کانفرنس. کہا عوام کو ریلیف دینا مسلم لیگ نون کا ترہ امتیاز ہے، یہ ابتدا ہے، ریلیف کی فراہمی کا سلسلہ جاری رہے گا. ٹریفک حادثات پر وزیر اعلیٰ سندھ کا احتساب ہونا چاہیے، بتایا جائے کنٹینر مافیا کے خلاف کیا کارروائی ہوئی. ایم کیو ایم رہنما فاروق ستار کا مطالبہ. کہا پیپلز پارٹی نے میئر کی کرسی پر زبردستی قبضہ کر رکھا ہے، 2 سال میں کچھ نہیں کیا، باقی مدت کام کر کے میئر صاحب اپنی آخرت درست کریں. سندھ حکومت کو کامران ٹسوری فوبیا سے نکلنے کا مشورہ بھی دے دیا. کراچی کے علاوہ سندھ بھر میں 9ویں اور 10ویں جماعت کے امتحانات کا آغاز. میرپور خاص میں انتظامیہ کے دعوے دھرے رہ گئے. 9ویں جماعت کا پہلا پرچہ سوشل میڈیا پر وائرل. انگلش کا پیپر نقل مافیا کے واٹس ایپ گروپس میں موجود. قاضی احمد میں رول نمبر سلپ کا مسئلہ. 10ویں جماعت کا پرچہ ملتوی. اردو اور سندھی کا پرچہ اب 17 اپریل کو لیا جائے گا. سکھر ڈویژن کے 3 اضلاع میں 216 امتحانی مراکز قائم. حیدرآباد میں نقل کی روک تھام کے لیے 25 مانیٹرنگ ٹیمیں تشکیل دے دی گئیں. میدانی علاقوں میں سورج آنکھیں دکھانے لگا. سندھ پنجاب میں درجہ حرارت معمول سے 3 سے 5 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان. بلوچستان اور کے پی کے بیشتر اضلاع میں بھی دن کے اوقات میں موسم گرم رہنے کی پیش گوئی. مری، گلیات اور گرد و نواح میں بارش کا امکان. غزہ میں صہیونی دہشت گردی جاری. خان یونس میں صحافیوں کے خیمے پر بمباری. 2 صحافی شہید، 7 زخمی. 24 گھنٹوں میں مزید 46 فلسطینی شہید. مجموعی تعداد 50,695 ہو گئی. مغربی کنارے میں امریکی نیاد فلسطینی نوجوان کو گولی مار کر شہید کر دیا گیا. اسرائیل کے شہر اسقلان پر القسام بریگیڈ کا راکٹ حملہ. متعدد عمارتوں، گاڑیوں اور سڑکوں کو نقصان. کئی افراد زخمی ہو گئے. جان ہے تو جہان ہے. پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج صحت کا دن منایا جا رہا ہے. بیماریوں سے آگاہی بنیادی مقصد. متوازن طرز زندگی ہی پائیدار صحت کی ضمانت. ماہرین کا کھانے پینے کی اشیاء سمیت ہر معاملے میں اعتدال کا مشورہ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا عوام کو علاج کی بہترین سہولتیں فراہم کرنے کے عزم کا اعادہ. کہا گھر کی دہلیز پر ادویات کی فراہمی یقینی بنا رہے ہیں. وفاقی حکومت نے پی ایس ایل کی سیکیورٹی کے لیے فوج تعینات کرنے کی منظوری دے دی. پاک فوج اور سول آرمڈ فورسز کے دستے تعینات ہوں گے. منظوری پنجاب حکومت چیف کمشنر اسلام آباد کی درخواست پر دی گئی. آئی سی سی ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر کا وارم اپ میچ. ویسٹ انڈیز کی پاکستان ویمنز کے خلاف ٹاس جیت کر بیٹنگ جاری. سٹار فٹ بالر لائنل میسی کا گول. انٹر میامی اور ٹورنٹو کے خلاف میچ 1-1 گول سے برابر. انٹر میامی اب تک ناقابل شکست. لیورپول کو 26 میچز کے بعد پہلی شکست. انگلش فٹ بال لیگ میں فلہم نے لیورپول کو 3-2 سے ہرا دیا. ٹاٹنہم ہاٹسپر نے ساؤتھ ہیمپٹن کو 1 کے مقابلے میں 3 گول سے زیر کیا. برینن جانسن نے 2 گولز اسکور کیے. لیورپول کو 26 میچز کے بعد پہلی شکست. انگلش فٹ بال لیگ میں فلہم نے لیورپول کو 3-2 سے ہرا دیا. ٹاٹنہم ہاٹسپر نے ساؤتھ ہیمپٹن کو 1 کے مقابلے میں 3 گول سے زیر کیا. برینن جانسن نے 2 گولز اسکور کیے.